अस्सलाम वालेकुम। आप सबको सहर की स्पेशल नशरियात रमज़ान में बोल में खुश आमदीद और उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। ऑब्वियसली इस वक्त जो है वो लोग उठ के सहरी की तैयारी करना शुरू कर देते हैं और हम भी आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बहुत सारे सवालात, बहुत सारी ऐसी बातें आपके जहन में भी होती हैं जो आप पूछना चाहते हैं और हमारी भी यही कोशिश रहती है कि हमारे जो उलमाए कराम हैं उसके जवाबात दे सकें। अगर हम उस तरफ से नहीं बात कर रहे होते तो बहुत सारी ऐसी हमारे इस्लाम की इतनी खूबसूरत चीज़ें हैं जो हमें राह रास्त पे लाने के लिए शायद काफ़ी हैं। और हम सब की यही हर मुमकिन कोशिश रहती है कि माह रमज़ान में जितना ज़्यादा हो सके जो बरकतें हैं, जो नेमतें हैं, उनको समेटें, ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। और इसी सिलसिले में हमने एक सिलसिला शुरू किया क़ससुल अंबिया का और उसी हवाले से हम लेके चलते हैं। आज नाज़रीन क़ससुल अंबिया में एक हैरान कुन और ख़ास किस्सा आपकी नज़र करने वाला हूँ जो कि एक कड़े इम्तिहान, जी यानी एक तबलीगी जिद्दोजहद के 950 साल और उसके बाद बारे खुदाबंदी में की गई गुजारिशात पे मुश्तमिल है। आज हम बात करेंगे अल्लाह के एक और प्यारे नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की। नाज़रीन, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की वफ़ात के सैकड़ों बरस बाद की बात है कि अहले ज़मीन पर शैतान का राज था। अल्लाह ताला से मांगी हुई मोहलत से फ़ायदा उठाते हुए इब्लीस ने पूरी कौम को कुफ्र और शिर्क में मुब्तला कर रखा था। घर बुत कदे बन चुके थे और 5 बुतों को अपना माबूद तसव्वुर कर लिया गया था। उन्हीं 5 बुतों को उन्होंने मुश्किल कुशा और हाजित रवा ठहरा रखा था। कुरान करीम ने उन बुतों के नाम 2 स्वा, यगूस, यऊक और नसर बताए हैं जो कि सूरह नूह में मौजूद हैं। लोग अंबिया सामीन यानी अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तालीमात को यकसर भुला चुके थे। इब्लीस अपनी कारकर्दगी पर बहुत खुश था और उधर आसमानों पर फरिश्ते अहले ज़मीन की मखदूश हालत और शैतान की कामयाबी और उसके मकरो फ़रेब पे हैरान भी थे और परेशान भी। उनकी निगाहें बार बार बैतुल अमूर की जानिब उठती। वो मुंतज़िर हैं कि अल्लाह कब उनकी तबाही और बर्बादी का हुक्म नाजिल फरमाए, लेकिन अल्लाह के फ़ैसले तो बड़ी हिकमत के होते हैं। अल्लाह ताला का दस्तूर है कि जब उसकी नाफरमानियाँ अपनी इंतहा को पहुँच जाती हैं तो वो नबी माबूस फरमाता है और अगर कौम नबी की बातों को भी ना माने तो कहरे इलाही नाजिल होता है। चुनाचा अल्लाह ताला ने उस कौम ही में से एक नेक शख्स हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नब्वत के जलीलुल मुक़द्दर मनसब पे फाइज फरमाया। कुरान करीम में इरशाद है, हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा, उन्होंने उनसे कहा मैं तुमकर खोल खोल कर डर सुनाने और ये पैगाम पहुँचाने आया हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं है। अगर तुम इसी तरह कुफ्र व शिर्क में मुब्तला रहे तो मुझे डर है कि तुम किसी सख्त इज़ाब इलाही में ना मुब्तला हो जाओ। लेकिन कौम ने उनकी हिदायत को हकारत से ठुकरा दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने हज़रत नूह को 40 बरस की उम्र में नब्वत अता फरमाई। तूफ़ान से पहले आप मुसलसल 950 बरस तक अपनी कौम को वाज़ो तबलीग करते रहे। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा तो वो उनमें 50 बरस कम 1000 बरस रहे। यूं कुरानी तसरीह के मुताबिक उनकी उम्र 950 बरस से मजावज़ होती है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तवील अरसे से हमा वक्त तबलीग दीन में मसरूफ़ रहे, बावजूद अपनी कौम की बेरा रवी पर बड़े दिल गिरफ्तार रहते। उनकी कौम उन्हें तरह तरह की अजियतें देती, उन पर मसाइब के पहाड़ ढहाती, लेकिन वो सब्र करते और उनके दुआए खैर करते रहते। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी नबी को अपनी कौम के हाथों इतनी तकलीफ़ और अजियत नहीं पहुँची जितनी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के हाथों बर्दाश्त करनी पड़ी। काफिर उनको डराते, धमकाते, तबलीग से बाज रखने के लिए इतना मारते कि वो बेहोश हो जाते। कभी उनके गले में फंदा डालकर बाजारों में घसीटते,
حضرت ابن عباس سے ایک اور روایت منقول ہے کہ ان کی قوم انہیں اتنا مارتی تھی کہ وہ گر جاتے تو ان کو کمبل میں لپیٹ کر کسی مکان یا ویرانے میں ڈال دیتے اور سمجھتے کہ وہ انتقال کر گئے، مگر پھر بھی جب ان کو ہوش آتا تو وہ دوبارہ اپنی قوم کو راہ حق کی طرف بلانے میں مصروف ہو جاتے۔ اس طویل جد و جہد کے نتیجے میں صرف 80 لوگ ایمان لائے۔ حضرت نوح علیہ السلام قوم کی بدحالی پر بہت غمگین رہتے، لیکن امید کا دامن نہ چھوڑتے، مگر کب تک؟ آخر طویل اور سخت ترین کاوشوں کے بعد وہ لمحہ آ ہی گیا جب آپ قوم سے مایوس ہو کر اپنے رب کے سامنے معروضات پیش کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن میں ارشاد ہے، اللہ سے عرض کی ہے کہ اے پروردگار، میں اپنی قوم کو دن رات بلاتا رہا لیکن وہ میرے بلانے سے اور زیادہ بھاگتے رہے۔ میں نے جب کبھی انہیں بخشش کی طرف بلایا یعنی توبہ کی جانب تو یہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے، اپنے چہروں کو کپڑوں سے چھپا لیتے اور ضد، تکبر اور غرور کرتے۔ میں نے ان کو اعلانیہ، خفیہ عرض کیا، ہر طرح سے سمجھایا، کہا کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے پانی برسائے گا، تمہاری مالی اور اولاد میں ترقی دے گا، تمہیں باغ عطا کرے گا، تمہارے لیے نہریں بہا دے گا۔ آخر تم کو ہوا کیا ہے؟ تم اللہ کی عظمت کا اعتقاد کیوں نہیں کرتے؟ حالانکہ اس نے تم کو کئی طرح سے بنایا ہے۔ کیا دیکھتے نہیں کہ اللہ نے کس طرح سے 7 آسمان اوپر تلے بنائے ہیں اور ان میں چاند کو خوب جگمگاتا ہوا اور سورج کو چراغ بنایا، اور اللہ ہی نے تم کو زمین سے ایک خاص طریقے سے پیدا کیا، پھر وہ تمہیں اس زمین میں واپس لے جائے گا اور اس سے یکا یک تم کو نکال کے کھڑا کر دے گا۔ اور اللہ نے زمین کو تمہارے لیے فرش کی طرح بچھا دیا تاکہ تم اس کے اندر کھلے راستوں پر چلو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، میرے رب، انہوں نے میری بات رد کر دی اور ان رئیسوں کی پیروی کی جو مال اور اولاد پا کر اور زیادہ نامراد ہو گئے ہیں۔ ان لوگوں نے بڑا بھاری مکر کا جال پھیلا رکھا ہے۔ انہوں نے یعنی رئیسوں نے کہا کہ اپنے معبود کو ہرگز نہ چھوڑنا، اور ود اور سوا اور یغوث اور یعوق اور نصر کو کبھی بھی ترک نہ کرنا۔ انہوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کیا ہے، اور تو بھی ان ظالموں کو گمراہی کے سوا کسی چیز میں ترقی نہ دے۔ وہ اپنے گناہوں کے سبب غرق کر دیے جائیں گے، پھر آگ میں ڈال دیے جائیں گے۔ تو انہوں نے اللہ کے سوا کسی کو اپنا مددگار نہ پایا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ میرے پروردگار، کسی کافر کو روئے زمین پر بسنے والا نہ چھوڑ، اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، ان کی نسل سے بھی پیدا ہوں گے اور وہ بھی بدکار اور سخت کافر ہی ہوں گے۔ اے میرے پروردگار، مجھ کو، میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا اور سب مومن مردوں اور عورتوں کو معاف کرتے اور ظالموں کے لیے اور زیادہ تباہی بڑھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی گزارشات بارگاہ خداوندی میں قبول فرما گئی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف وحی نازل فرمائی۔ اس سلسلے کو آج یہیں پہ رکتے ہیں، کل سے پھر حضرت نوح علیہ السلام کا جو واقعہ ہے اس پہ آگے بڑھیں گے۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔